अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाजरीन, सुप्रीम कोर्ट में बड़ी गहमा गहमी है। सुप्रीम कोर्ट में आज जो हफ्ता है जो शुरू हुआ है, या बताया जा रहा है कि ये बहुत फैसला कुन हफ्ता होगा पाकिस्तान की जो जुडिशल हिस्ट्री है उसमें, और ख़ास तौर पे सियासी हिस्ट्री में इसका बड़ा असर होगा। बड़ी गहमा गहमी चल रही है सुप्रीम कोर्ट में। एक अहम केस है, उसकी समाअत भी शुरू होने वाली है। सर, इस बात से पहले कि आज क्या होगा, जो कल उमर अता बंदयाल साहब ने एक तकरीर की, इसके ऊपर आपका क्या कहना है कि चीज़ें किस तरफ जा रही हैं? सर, जो बंदयाल साहब की तकरीर थी, ऑब्वियसली उसकी सिग्निफिकेंस काफ़ी ज़्यादा है मौजूदा हालात के अंदर। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बारहा अपनी अदालत के अंदर ये बात कह चुके हैं, जो कल उन्होंने ओपनली पब्लिक इवेंट के ऊपर ये कही है, और उनको ये कहने की क्यों ज़रूरत पेश आई, मेरी नज़र में इम्पोर्टेंस उसकी ज़्यादा है। अब देखें, एक चीज़ है जो चीफ जस्टिस ने उस दिन कमरा अदालत में बोली, बहुत से लोगों ने उसको समझा, बहुत से लोगों ने उसको गलत समझा। एग्जैक्टली। और उसके बाद बहुत से लोगों ने ये तासुर कायम करने की कोशिश की इंटेंशनली कि शायद चीफ जस्टिस जो है उन्होंने हथियार फेंक दिए हैं और वो अपने फैसले से पीछे हट गए हैं। मगर हम लोग उसके बरक्स बात करते रहे हैं। कल जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने तकरीर की है, मुझे ये लग रहा है कि उन्होंने एट द लार्जर आप कह सकते हैं कैनवस उन्होंने लोगों को ये बताने की कोशिश की है कि सुप्रीम कोर्ट कहाँ पर खड़ी है, और जो बुनियादी तौर पर मसला है उन्होंने उसको एक्सप्लेन किया है। जो आप देखें, उन्होंने जस्टिस कॉर्नेलियस का जिक्र किया है बार बार। लोगों का फोकस जस्टिस कॉर्नेलियस के 2 माह पहले इस्तीफे देने के ऊपर आ रहा है, मगर उनका फोकस उस तरफ नहीं आ रहा जिस जजमेंट का वो हवाला दिया है। उन्होंने एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट की है, उन्होंने कहा है कि जस्टिस कॉर्नेलियस ने 1955 में, जब वो फेडरल कोर्ट होती थी, सुप्रीम कोर्ट नहीं होती थी, उस वक्त वो जज थे वहाँ के, उन्होंने एक फैसला दिया और उस फैसले में उन्होंने ये कहा कि जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है उसकी तहलील गैर कानूनी है। उन्होंने मेरिट्स के ऊपर फैसला दिया, जबकि दीगर जजेस ने जो तकनीकी नुकात हैं उन पर गौर करते हुए उस फैसले को, या उस सिंध हाई कोर्ट के जिस फैसले को ये चैलेंज किया गया था, उसको बरकरार रखा। तो वो ये कह रहे हैं कि दरअसल तारीख में हमेशा वही फैसले जिंदा रहते हैं जो मेरिट्स पर किए जाएं, जो तकनीकी मॉरल अथॉरिटी उन्हीं की होती है जो मेरिट्स पर होते हैं, और जो तकनीकी नुकात पर किए जाते हैं उनकी मॉरल अथॉरिटी नहीं होती। और यहाँ पर मेरी अंडरस्टैंडिंग में वो अपने साथी जजेस को ये बता रहे हैं, समझाने की कोशिश कर रहे हैं, उन जजेस को जो नोट्स लिख रहे थे इस केस के अंदर इलेक्शन वाले में, दूसरे ग्रुप का हिस्सा है। एग्जैक्टली, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आप जो उठा रहे हैं। जी प्लीज, ये जो अदील सरफराज साहब ने ये जो पॉइंट आउट किया है, ये बड़ा ही इम्पोर्टेंट नुक्ता है कि उमर अता बंदयाल साहब ने कल जो बात की कि टेक्निकल बुनियादों के ऊपर कुछ लोग एतराज़ उठा रहे हैं कि टेक्निकल बुनियादों के ऊपर फैसले किए जाएं। जिस तरह कुछ जजेस ने नोट्स लिखे थे, जिस तरह उमर अता बंदयाल साहब के खिलाफ एक जो साजिश थी वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर से शुरू हुई कि ये जो बेंच है ये 4-3 का है, और ये 4-3 की जो बहस थी ये आज भी चल रही है। एक तो जो उन्होंने जो जवाब दिया है, वो जवाब उन्होंने दिया है उन तमाम जजेस को, अपने तमाम दोस्त जो उनके जजेस हैं उनको, कि ये जो फैसले आप कर रहे हैं तकनीकी बुनियादों के ऊपर, इनकी कोई मॉरल अथॉरिटी नहीं है। अदील सरफराज साहब को दरमियान में एक कॉल भी आ गई। सर, आपकी कॉल बड़ी इंपॉर्टेंट थी, होगी आपकी कॉल। ये आप जो बात कर रहे हैं ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो उन्होंने ब्रदर जजेस को ये बात कही कि ये 4-3 की बेस नहीं है। मेरे ख्याल में उन्होंने ये वाजे कर दिया कि ये जो आप जिस चक्कर में पड़े हुए हैं ये भी गलत है। सर, वो तो वो पहले भी वाजे कर चुके हैं, आपको याद होगा अपने ही फैसले में, जिसमें उन्होंने पहली दफ़ा इंतखाबात का कहा इलेक्शंस कमीशन को, और ये कहा कि इलेक्शन कमीशन जो मुकर्ररा तारीख है उस पर इंतखाबात करवाए, और उससे अगर थोड़ा सा आगे जाना पड़ता है तो वो वहाँ पर जाए। करीब करीब उन्होंने एक तारीख देने का कहा था, और उस फैसले के अंदर अदालत ने ये कहा था कि फैसला 3-2 का है, 4-3 का नहीं है। एक तहरीरी फैसले के अंदर उन्होंने इस बात को लिखा था। कल उस बात को कहने की उनको ज़रूरत नहीं थी। दरअसल वो जो बात कर रहे हैं, वो साथी जजेस को ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं पब्लिकली कि आप लोग मेरिट्स के ऊपर क्यों बात नहीं कर रहे, जब इतना एक अहम नोयत का मामला हमारे सामने आया, कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस उभरता हुआ नज़र आ रहा है, और हम अभी भी तकनीकी नुकात टेक्निकलिटीज़ में पड़े हुए हैं। हमें चाहिए, अगर हम चाहते हैं कि तारीख़ हमें याद रखे, तो हमें चाहिए कि हम मेरिट्स के ऊपर इस केस का फैसला करें। और ऑब्वियसली मैं ये समझता हूँ, और मेरा बिलीव है पहले दिन से, कि अगर मेरिट्स के ऊपर तमाम जजेस इस केस को सुनते तो ये 9 रुकनी लार्जर बेंच जो है ये मुतफ़िका फैसला सुनाता और 9वें रोज़ में इंतखाबात का हुक्म देता। क्योंकि मेरी अपनी अंडरस्टैंडिंग है, मैं कोर्ट को कवर करता हूँ और मैं बहुत से जजेस को पर्सनली जानता हूँ जिन्होंने तकनीकी नुकात को उठाया। वो भी अपनी निजी महफिलों में इस बात को दोहराते नज़र आए हैं
کہ 90 روز کی جو مدت ہے وہ آئین کے اندر درج ہے اور اس سے آگے نکلا نہیں جا سکتا. یہ ایک بیسک چیز ہے. اور دوسری جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ گزشتہ سماعت کے اوپر آپ کو یاد ہے فاروق ایش نائک صاحب نے ہمیں ایک بات کہی تھی, چیف جسٹس کو اشارہ دیا تھا انہوں نے کہ دیکھیں مورخ کیا لکھے گا. سعد رفیق نے بھی یہ بات کہی, مورخ کیا لکھے گا. اس کا جواب چیف جسٹس نے دیا کہ مورخ یہی لکھے گا کہ جو جج نے میرٹس کے اوپر فیصلہ دیا ہے اس کی مورل اتھارٹی ہے اور اس کو یاد رکھا جائے گا. کارنیلیس کا وہ ذکر کر رہے تھے وہ اختلافی نوٹ وہ فیصلہ نہیں بن سکا مگر ذکر آج اس کا ہو رہا ہے. دیگر ججز کا نام بھی نہیں معلوم, جو اس وقت سپریم کورٹ کے ججز تھے ان کے تو نام بھی نہیں معلوم, ڈسکس ہونا تو دور کی بات ہے. تو وہ یہاں پر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا جو فیصلہ ہے اس کی مورل اتھارٹی ہے, ہم نے آئین اور قانون کی روشنی میں وہ فیصلہ سنایا ہے. اس فیصلے پر عمل درآمد کی جہاں تک بات ہے انہوں نے کہا کہ اس پر عمل درآمد آج ہو جائے گا, آج نہ ہوا تو پھر کل ہو جائے گا, اپنے وقت پر اس پر عمل درآمد ہو جائے گا. اس کا مطلب آگے دیکھیں ہوتا کیا ہے. بالکل اس کا مطلب یہ ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان نے اب کشتیاں جلا دی ہیں. وہ جو ایک آپ کہہ سکتے ہیں نا کہ مصالحت کی باتیں ہو رہی تھیں, شاید چیف جسٹس کو کمپرومائز آپ کہہ سکتے ہیں, بہت سے لوگ کہہ رہے تھے وہ کمپرومائز ہو چکے ہیں, وہ پیچھے ہٹ گئے, ان کے چہرے اترے ہوئے. یار اتنا باتیں ہو رہی تھی کہ بھائی چیف بڑے پریشان تھے, 2 ججز بول نہیں رہے, 1 جج بول رہے ہیں. بالکل اب وہ چیزیں جو ہے نا بڑی واضح ہو گئی. بیچ میں چیف صاحب بھی تھوڑے سے ٹون ڈاؤن ہوئے تھے اور ہم نے اس کے اوپر پوائنٹ آؤٹ بھی اس بات کو کیا تھا, مگر بہرحال بعد میں چیف جسٹس کو بھی ریئلائز ہو گیا کہ ان تلوں میں تیل نہیں ہے. یہ جو ہماری حکومت ہے یہ جو ہے نا یہ نہیں چاہتی کسی بھی صورت میں انتخابات کا انعقاد. تو انہوں نے بھی اب وہ جو ایک سافٹ کارنر ان کے لیے تھا پی ڈی ایم کے لیے یا حکومت کے لیے, یا وہ سافٹ کارنر بنیادی طور پر ایک فریق کے لیے تھا جو کہ کسی بھی جج کے دل میں ہونا چاہیے. جوڈیشل ریسٹرینٹ کا مظاہرہ ججز اگر نہیں کریں گے اور جذبات میں آ کر کے فیصلہ کریں گے تو آبویسلی ان کی پھر مورل اتھارٹی نہیں رہے گی. چیف جسٹس کو اس بات کا ادراک ہے, انہوں نے اسی وجہ سے تمام جو آپشنز ہیں ان کو غور میں لاتے ہوئے تمام آپشنز پر غور کیا ہے اور بالآخر اب وہ اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ ان تمام آپشنز کو اویل کوئی نہیں کر رہا, تو ہمیں اپنے ہی فیصلے کے ساتھ جانا ہوگا. اب دیکھنا ہوگا کہ چیف جسٹس فیصلہ دیتے ہیں یا نہیں دیتے, اگر دیتے ہیں تو کیا دیتے ہیں. اور دوسری سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اپنے ہی اس تقریر کے اندر چیف جسٹس نے ایک بڑی اہم بات کہی. انہوں نے کہا کہ ہمیں جس طرح کی اطلاعات فراہم کی گئیں اس کے مطابق ابھی تک جو ہے وہ مذاکرات کا عمل جاری ہے, جو بہت امپورٹنٹ چیز ہے. آ جائیں سر, آپ کا بھی ایک 2 بائٹ بس. کل چیف صاحب کی تقریر تھی جی, آپ بھی بہت قریب سے کورٹ کو کور کرتے ہیں, اور آپ کا ٹیک آن کیا ہے تقریر کے بعد کی صورتحال کے اوپر؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان کی کل تقریر میں بڑا واضح پیغام تھا. جو لوگ پبلکلی مختلف طرح کی بات کرتے ہیں وہ ان کی تقریر کی اگر باٹم لائن آپ دیکھیں تو وہ یہ تھی کہ یہ جو لوگ اس وجہ سے صرف عدلیہ پر تنقید کر رہے ہیں کہ جی انہوں نے کیوں فیصلہ دیا الیکشنز کے حوالے سے, تو انہوں نے اپنی تقریر میں یہ واضح طور پہ کہا کہ یہ فیصلہ ہم نے نہیں دیا یا یہ فیصلہ ہماری خواہش پہ نہیں ہے, ہماری خواہش پہ نہیں ہے. یہ تو بیسیکلی ہم نے تو وہ بات کی ہے جو آئین کرتا ہے, تو یہ باٹم لائن ہے. اور باقی دیکھیں کتنا ہمبلی تقریر کی, ایگزیکٹلی کوئی کسی جگہ پہ انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی. حالانکہ جس طریقے کی عدالت کے حوالے سے تنقید ہوتی ہے, میں تو اسے گمراہ کن تنقید کہتا ہوں, اسے غلط تنقید کہتا ہوں. کیونکہ آپ دیکھیں آپ یا تو فیصلے میں غلطی نکال دیں یا تو آپ بتا دیں کہ فیصلہ غلط ہے, فیصلہ خلاف آئین ہے. کوئی ایسی بات کرے صرف اس وجہ سے جی نہیں وہ 4-3-3-4 نہیں, ایسے نہیں ہوتا. اس کا بھی جواب دے دیا انہوں نے. آپ ایسا ویسے نہیں ہوتا, ہاں بالکل ایسے ہی ہے, لیکن ایسے نہیں ہوتا نا. آپ نے جب عدالت پہ کرٹیسائز کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کے فیصلے پہ اگر آپ کرٹیسائز کرنا بھی چاہ رہے ہیں تو آپ بتائیں کہ یہ کیسے خلاف قانون ہے, کیسے خلاف آئین ہے. تو بہرحال آج کا دن اور کل کا دن بہت فیصلہ کن. آج کا دن اور کل کا دن بہت امپورٹنٹ ہے, فیصلہ کن ہے, اور چیزیں جو ہے وہ کسی صورت بھی سپریم کورٹ کے کنٹرول سے باہر نہیں ہے. فی الوقت اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا, خدا حافظ.